24 नवंबर का एहतजाज जिसकी भरपूर तैयारियां की जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और बुशरा बीबी जो एक हिकमत अमली उन्होंने बनाई है कि अब MP MNAs एक मुनासिब काउंट उनको दे दिया गया है कि इतने लोगों को इकट्ठा किया जाएगा। अगर कोई MNA MPA एहतजाज से पहले गिरफ्तार हो जाता है तो उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकाल दिया जाएगा। तो ये जो हिकमत अमली बुशरा बीबी ने बनाई है, क्या लगता है आपको पार्टी के फेवर में है? पहली बात तो यह है कि मैं एहतजाज करता हूँ, आप आइंदा उनको बुशरा बीबी के साथ अगर खातून खाना नहीं लगाएंगी तो मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा। वो खातून खाना है, आप उनसे इतने बड़े बड़े सियासी फैसले करवा रही हैं। ठीक है, एनीवे इस पर मेरा एहतजाज रजिस्टर करें। जी जी जी। दूसरी बात यह है कि देखिए अब वक्त चूँकि बहुत तेज़ी से गुजर रहा है, बहुत कम वक्त रह गया है, जो तैयारी होनी है या करनी है वो मेरे ख्याल से अब उनको अगले चंद दिनों में ही करनी पड़ेगी जी। तैयारियाँ जो जिसका दावा किया जा रहा है, पहली बात तो मुझे ये ज़रूर कहना है कि जिस किस्म की पाबंदियाँ उन्होंने अपने MNAs MPAs पर लगाई हैं, इस तरह की मुझे अगर मैं रिकॉल कर रहा हूँ सही से हिस्ट्री, तो ये डिक्टेटोरियल रजीम जो होती थी ना, बहुत शदीद किस्म की डिक्टेटोरियल रजीम्स, उनमें तो लगती थी शुमाली कोरिया हो गया, चीन का इब्तदाई दौर हो गया, लिबिया हो गया। लेकिन ये पाकिस्तान की तारीख को मैं अगर सियासी तारीख को उठा के देखूं तो इस तरह की पाबंदियां शायद नमूने खाना ज़रूर वो कहते हों कि MNA MPAs बंदे लेके निकलेंगे, लेकिन ये जो नंबर गेम्स है कि MNA जो है वो 10,000 लेके आएगा, 5,000 जो है वो लेके आएगा, ये रेसिपी बड़ी इंटरेस्टिंग है। इस रेसिपी के ऊपर हमने थोड़ा सा वर्कआउट किया तो पता चला कि एक आदमी जो है वो कॉस्ट करेगा 5,000 रुपये सिर्फ एक दिन का आना जाना और एक दिन का खाना पीना। अच्छा, ठीक है। अब अगर MNAs ने लोग लाने हैं, जिस तरह की पाबंदी उन्होंने लगाई है 10-10 हज़ार, तो 8 लाख बंदा तो लेके आएंगे सिर्फ MNAs। अच्छा। और जिस तरह MPAs को कहा कि वो 5,000 लेके आएंगे, तो चूँकि इनकी तादाद भी हम बता दें, MPA जो है पंजाब में 103 है, तो हमने 100 लगा लिए हैं, सिंध में 5 हैं, KPK में 93 हैं, तो 200 से ज़्यादा बनते हैं, हमने सिर्फ 200 का एस्टिमेट लगाया है। ठीक। तो ये 10 लाख बंदा लेके आएगा जी MPA, और 8 लाख बंदा लेके आएंगे MNAs, और 5,000 के एतबार से अगर आप इस लगाएं कि कितने पैसे खर्चेंगे, 9 अरब रुपए सिर्फ चाहिए एक दिन के लिए। ठीक है जी। और इन लोगों को अब लाया कैसे जाएगा? जाहिर है पैदल तो नहीं आएंगे चल के, अगर बसों में लाएं आप इनको और 50 बंदे हर एक बस में बिठा दें आप, तो 36,000 बसें चाहिए इनको KPK से लेके इस्लामाबाद पहुंचाने के लिए। ठीक हो गया जी। ये तरीक़ाकार दावा तो किया जा सकता है, लेकिन ये हो सकता है कि नहीं हो सकता है, किसी जी शऊर आदमी से आप पूछ लें इज़ दिस पॉसिबल और नॉट, तो ये मैं आपको ईमानदारी से बताता हूँ कि जो नुस्खा खातून खाना बीबी बुशरा ने इजाद फरमाया है ये डूएबल ही नहीं है, ख्वाहिशात हैं, हो नहीं सकता ऐसा। एक तो ये कहना बहुत ज़रूरी था। दूसरी तरफ अगर आपको याद हो कि हमने ये कहा था कि जो 9 मई का वाक़या हुआ है उससे लोग, ख़ास तौर से जो वर्कर हैं, वोटर नहीं वर्कर्स, वो बड़े डिसग्रंटल्ड हैं क्योंकि उनको लावारिस छोड़ दिया गया। वो अब तक 1 साल से फौज की तहवील में है, मुकदमात भी नहीं चल रहे उनके ऊपर, घर वाले उनके परेशान हैं। अगर 24 नवंबर को उससे कोई मिलती जुलती छोटी सी हरकत भी हुई तो उनकी ज़िंदगियां तो ख़तरे में जाएंगी ही, जो ऑलरेडी उनकी कैद में हैं। उस दिन जो लोग पकड़े जाएंगे उनकी भी फिर खैर नहीं है। 2 काम होंगे, एक तो प्रोसेस बहुत तेज़ हो जाएगा और मिलिट्री ट्रायल शुरू हो जाएंगे, जिससे बेपनाह कोशिश थी PTI की भी और आम लोगों की भी कि ये नौबत ना आए। फिर एक किया गया था, अगर आपको याद हो, कि ये कमाल लोग हैं, कोर कमांडर में लोग दाखिल हो गए, उन्होंने रोका ही नहीं। ठीक। अपने एयरबेस में दाखिल हो गए, किसी ने रोके नहीं। इस दफा रोकेंगे, और रोकने का क्या तरीका होता है? जब वायलेंट मॉब कहीं जाता है वो तो आपको अंदाजा है। तो मुझे लगता ये है कि ये एक आखिरी हरबा भी है कि कुछ डेड बॉडीज मिल जाए अल्लाह के नाम पर इनको, ताकि इनके एहतजाज में कोई जान पड़ सके। ठीक। अच्छा बुखारी साहब, एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये दावे जो आप बता रहे हैं, ये अभी एहतजाज से कबल कुछ नारे लगाए गए हैं वज़ीर आला KP के सामने, नारे जो लगाए गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से। मरियम औरंगज़ेब ने भी इसी के जवाब में, अज़मा बुखारी ने भी इससे रिलेटेड कुछ कहा है, वो भी एक बार नाज़रीन को सुना देते हैं, फिर उस पर मज़ीद बात करते हैं। KPK के वज़ीर आला हाउस के अंदर जिहाद किसके खिलाफ है? रियासत के खिलाफ। रियासत के खिलाफ जिहाद हुकूमतें नहीं करती। वो अगर तालिबान की तरह अल जिहाद के नारे लगाएंगे तो फिर उनके साथ वही सलूक होगा
جو خارجیوں کے ساتھ کرنا چاہیے. اب بخاری صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے، ایک طرف نعرے لگائے جا رہے ہیں اتنے سخت قسم کے، اور کیا ہونے والا ہے؟ وہ جب پارٹی جو ہے نا وہ فصلی بٹیروں کے ہاتھ چڑھ جاتی ہے نا، تو پھر ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. حکومت کے خلاف جہاد حرام ہے، اسلامی نقطہ نظر سے بتا رہا ہوں. جہاد صرف دشمن کے خلاف ہے جس سے دین کو خطرہ ہو یا اسلامی مملکت کو خطرہ ہو. یہ نعرے کیوں لگوائے ہیں، کس نے لگوائے ہیں مت ان کے پلے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور وہ اپنے جو عظما بخاری ہیں وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اگر آپ جہاد کرنے آ رہے ہیں حکومت کے ساتھ تو پھر آپ کے ساتھ سلوک بھی وہی ہوگا جو حکومت کے خلاف بغاوت کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. جس چیز سے میں ڈرا رہا تھا، میں ذرا سافٹ زبان میں کہہ رہا تھا، انہوں نے ذرا بھرپور انداز سے کہہ دیا. یہ مجھے بتائیے کہ ایک طرف تو آپ لگا رہے ہیں الجہاد کے نعرے، اور حالت آپ کی یہ ہے، اتنی نرم حالت ہے، میں اور لفظ استعمال کرنا نہیں چاہتا، کہ آپ کہہ رہے ہیں کاش اسٹیبلشمنٹ ہم سے بات کر لے اس احتجاج کے حوالے سے. یہ وہی علامین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں جو نعرے لگوا رہے تھے کے پی کے ہاؤس میں یا چیف منسٹر ہاؤس میں. تو یہ جو ایکسٹریم لیول کا رویہ اپنایا جا رہا ہے، اس کی ہینڈلنگ بھی ویسی ہی ہوگی. تو آپ ذرا سوچ لیں نقصان کس کا ہوگا. بالکل بخاری صاحب، ایک طرف لوگوں کو ایکسٹریمزم کی طرف لگایا جا رہا ہے، دوسری طرف علامین گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہیں. ایک طرف بشرا بی بی کہہ رہی ہیں کہ ایم پی ایم این اے کے ٹکٹ تک مطلب ہم پارٹی سے نکال دیں گے اگر آپ لوگ وہ کاؤنٹ نمبر جو دیا گیا وہ نہیں لے کر آتے. تو ایک طرف لوگوں کو پھر مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، اس کا مطلب تو یہی نظر آ رہا ہے. دیکھیے خاتون خانہ جو ہے وہ ساتھ ساتھ دھمکا بھی رہی ہیں ایم این اے ایم پیز کو کہ اگر آپ نہ لے کے آئے تو آپ کی ایم این اے شپ ایم پی اے شپ گئی. بالکل احتجاج کے ساتھ کنڈیشنز کو مشروط کریں، اور مزید آپ آئندہ پھر کبھی خواب بھی نہ دیکھیں کہ آپ کو پی ٹی آئی ٹکٹ دے گی. یہ کون سا طریقہ بھی کون سی سیاسی جماعت میں ہوتا ہے؟ آپ مجھے بتائیے، آپ نے پہلے کبھی یہ سنا ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. تو یہ خاتون خانہ کی جو ریسپی ہے اس کے اوپر میں بات کر رہا تھا، لیکن میں جس بات کی طرف اور زیادہ توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، کچھ تو عظما بخاری نے کہہ دیا، کچھ ہمارے بھائی ہیں فیصل بورڈا جی، وہ نا ڈھنگ کی بات عین مناسب وقت پہ کرتے ہیں. تو میں پروگرام پہ آنے سے پہلے ان سے بات کر رہا تھا، میں نے فون کیا ان کو، میں نے کہا بتائیے 24 نومبر کو کیا ہونے جا رہا ہے. انہوں نے کہا دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ جتنی ان کی خواہش ہے اتنے لوگ تو یہ نکال نہیں سکتے، اس لیے کہ ان کے ایم این ایز ایم پی ایز ناراض بیٹھے ہیں پنجاب میں. اچھا، وہ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نون لیگ کے ایم این اے ایم پی ایز بھی اپنی حکومت سے ناراض ہیں، لیکن ان کے تو ناراض ہے اور ناراض لوگ نہیں نکلا کرتے کبھی. تو انہوں نے کہا کہ پنجاب سے ان کو کوئی سپورٹ ملنے نہیں جا رہی. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ آئیں گے اور پہنچیں گے اسلام آباد تو حکومت اور حکومتی ایجنسیاں آستینے چڑھا کے بیٹھ کے ان کا انتظار کر رہی ہیں کہ آؤ پترو، کیونکہ جو پہلے 3-4 مرتبہ ہو چکا ہے اسلام آباد چڑھائی کے اوپر وہ اب نہیں ہوگا. اچھا، مطلب پہلی بات تو یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کے بیان کو اگر آپ سیریسلی لیں تو اس نے کہا اچھا جی پہلے تو تسی کر لیا نا جی، ایس باری ذرا اٹک دا پل پار کر کے دکھاؤ. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر ادھر سے دھمکیوں کی نوعیت میں گمبھیریت آ رہی ہے تو حکومت کے پاس آٹومیٹکلی ایک ویپن آ جاتا ہے ریئیکٹ کرنے کا. ٹھیک ہے جی.